जितने लोग मुरीद के पहुंचते हैं वो मुझसे राब्ता करके नहीं आते, वो NS ऑफिशियल सेक्रेटरी से राब्ता करके टाइम लेकर यहाँ पे आते हैं। जो लोग मुझसे बर्ड्स खरीदते हैं, मैं तो घूम फिर रहा होता हूँ, मैं तो कॉल अटेंड नहीं करता, मैसेजेस का रिप्लाई नहीं करता, तो बिल आखिर ये कौन करता है? 03000524 का नंबर एक सेक्रेटरी के पास था। अल्हम्दुलिल्लाह काम बढ़ते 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 मैंने कहा लोगों को रिप्लाई दिया जाए, क्योंकि लोग प्यार करते हैं और उनका हक बनता है उनको फौरन रिप्लाई दिया जाए। हमने क्या किया, हमने 3 आईफोन खरीदे। 3 आईफोन्स में हमने डिवाइस को लिंक कर दिया। अब ये जरा चेक करें। वेलकम टू NS एवरी, वेलकम टू NS एवरी, वेलकम टू NS एवरी। जो मैसेजेस इस मोबाइल में खुल रहे हैं वही इसी में खुल रहे हैं, वही इसी में खुल रहे हैं। अब देखो 594 की तरफ से व्हाट्सएप मैसेज आया है, नीचे भी वही तरतीब। अब ये 3 जवान यहाँ पे लगे होंगे और लोगों को फौरन रिप्लाई देंगे। आप व्हाट्सएप पे कॉल करेंगे, इन तीनों को कॉल्स जाएगी और इन तीनों में से जो मौके पे एक्टिव होगा, ऑनलाइन होगा, वो फौरन रिप्लाई करेगा। अगर एक बंदे ने मैसेज नहीं देखा तो दूसरा देख लेगा, अगर दूसरा नहीं तो तीसरा देख लेगा। इस तरह हमने अपने काम को बेहतर किया। काम को बेहतर करने की वजह बेशुमार दुनिया कहती है शेख साहब हम आपकी वीडियोस देखकर इस हॉबी में आए हैं, हम आपके पास आना चाहते हैं, आपसे राब्ता करना चाहते हैं, आप कॉल अटेंड करते नहीं तो हमें मजबूरन किसी और ब्रीडर के पास जाना पड़ता है। जब हम उनके पास जाते हैं तो हम उनसे जिक्र करते हैं हमने शेख साहब की वीडियोस देखकर इस हॉबी में आए और आपको उनके साथ देखा। वो कहते हैं अच्छा अच्छा वो शेख साहब, हाँ हाँ वो हैं शेख साहब, हाँ। कहते हैं उल्टा छुरी लेकर टाटा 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 ज़बा करते हैं। 1 साल बाद राब्ता करते हैं, सर आपसे वो बर्ड लिया था उसकी ब्रीड आ गई है, सर आप हमारी ज़रा हेल्प आउट कर सकते हैं? सॉरी हम ऐसे काम नहीं करते, वो शेख साहब करते होंगे। तो मैंने क्या ज़रा आम आदमी की मोहब्बत को ठेस ना पहुंचाई जाए और आपको रिप्लाई दिया जाए। आईफोन नंबर 1, आईफोन नंबर 2 और आईफोन नंबर 3, ये 3 मोबाइल वक़फ़ हैं NS एवरी ऑफिशियल ट्रेडिंग के लिए। तो इंशाल्लाह इन तीनों पे अगर जवाब ना आया तो आप मंजर आम पे आकर कह सकते हैं शेख साहब 3 मोबाइल रखने के बावजूद मुझे जवाब नहीं आया। अब ये ना हो कि ये नमाज पढ़ रहे हो, ये ना हो कि ये सो रहे हो और आपके शेख साहब मैंने 2 बजे सुबह को मैसेज किया था, लेकिन इन तीनों में से एक जवान को हमने रात के वक्त भी वक़फ़ कर दिया, क्योंकि मैंने उसको कहा था उल्टे सीधे काम नहीं करने, मोबाइलों पे अच्छा काम करना है। आपकी दुआओं से, आपकी मोहब्बतों से हमने एक सोल्यूशन निकाला और इंशाल्लाह आपको इसका रिस्पांस भी बेहतर मिलेगा। आज हफ्ते की सुबह सुबह मेरे पास गौहर नायाब साहब और उमर भाई लाहौर से तशरीफ़ लाए, अलग अलग, और दोनों की एक अलग दास्तान थी, एक अलग परेशानी थी और अल्लाह ताला उसको आसानी फरमाए। मुख्तसर कहानी जो मैं अपनी तरफ से कर सकता हूँ, ये एक जोड़ा आपके लिए मेरी तरफ से गिफ्ट है, ये पॉसिबल स्पिट पेल फेलोज है। दुआ मांगे अल्लाह ताला की ज़ात से पेल फेलो निकल आए तो आपका एक बर्ड कम से कम 30,000 देगा, ठीक है? तो ये मेरी तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट है। लेकिन मैं आज नाजरीन को आज एक बात बताना चाह रहा हूँ। मैंने इनसे एक बात की, इनकी जो भी परेशानी है जी, अल्लाह ने इनको तालीम भी दी, अल्लाह ताला ने इनको सेहत भी दी, जिस तरह की भी है। मैंने कहा आपकी परेशानियां सुनकर मुझे अल्लाह की कसम कुछ भी नहीं होता, यानी एक ज़र्रा भी है ना मुझे हो, क्योंकि जिस इलाके के अंदर मैं रहता हूँ यहाँ पे गुर्बत 10 गुना ज़्यादा बदतर है। यहाँ पे ऐसी फैमिलीज़ हैं जहाँ पे ख़वातीन बेवा हैं, यहाँ पे ऐसी फैमिलीज़ हैं जहाँ पे सर पे जो है ना वो वालिद का साया मौजूद नहीं है, यहाँ पे ऐसी फैमिलीज़ हैं जहाँ पे छोटे छोटे बच्चों को ऐसी बीमारियाँ लाहेक है कि वो इलाज नहीं करवा सकते, यहाँ पे ऐसी फैमिलीज़ हैं जिनकी माहाना आमदन 15,000 रुपये से ऊपर नहीं है। तो ये लोग हकदार हैं, मुस्तहिक है मेरे इस प्यार मोहब्बत के। इसके बावजूद भी भाई सुबह 6 बजे के निकले हुए थे मेट्रो पे मेरे पास आने के लिए, तो मैंने कहा चलो इनकी उम्मीदों पे पानी ना फिरे। लेकिन आज मैं एक बात बताता चलूँ सोशल मीडिया पे, इसमें से जो निकलेगा आपने अल्लाह के रास्ते में आगे ये सिलसिला चलाना है। जी बिल्कुल जी। ये एहसान भाई का प्यार है कि स्पेशल लाहौर से मेरे पास आए, वरना लाहौर में बेशुमार लोगों के पास बर्ड्स पड़े हुए हैं। तो अल्लाह ताला आपके माल जान में बरकत डाले। सर मैं चाहता हूँ आप व्यूअर्स को ज़रा ज़ुबानी बताएं, आप काम क्या करते हैं? जी मेरा काम है पिक एंड ड्रॉप का, मैं स्कूल वैन चलाता हूँ, ठीक
ٹھیک ہے. مختلف ٹائم پہ وین نکلتی ہے, واپسی پہ بھی بچوں کا الگ ٹائم ہوتا ہے. اس کے بعد وین کھڑی کرنے کے بعد میں آٹو رکشہ چلاتا ہوں رات کو 9 بجے تک, اپنا گھر کا خرچہ ایسے چلاتا ہوں. یعنی صبح سے لے کر شام تک؟ 5 بجے سے لے کے آپ رات 9 بجے یعنی تک. کتنے گھنٹے بنتے ہیں؟ جی یہ کم سے کم کچھ 14-15 گھنٹے بن جاتے ہیں. اچھا 5 سے لے کے ٹھیک ہے رات 9 بجے تک رکشہ چلاتا ہوں. 14-15 گھنٹے آپ یہ چلاتے ہیں؟ جی سر. اگر آپ مائنڈ نہ کیجئے, میں چاہ رہا ہوں ذرا ویورز کو ذرا ہو, آپ اب مہینے کا کتنا بچا لیتے ہیں؟ سر مہینے کا کوئی 50-60 ہزار روپے بچا لیتے ہیں. ناظرین ذرا غور سے سننا, 15 گھنٹے روزانہ, جس میں کوئی چھٹی کا دن آپ کا تو میرے خیال نہیں ہوتا. سنڈے کو سر چھٹی ہوتی ہے. اچھا سنڈے آپ چھٹی؟ جی سر بچوں کو ٹائم دیتے ہیں سنڈے والے دن میں کام بھی نہیں جاتا. اور نہ شکر ہو, 24 گھنٹے اپنے گھروں میں بیوی بچوں کے پاس, اور انہوں نے بچوں کو ایک دن ٹائم دینا ہوتا ہے, وہ بھی ہفتے میں. 50-60 ہزار روپے کمانے کے لیے ماہانہ ان کو 15 گھنٹے روزانہ دینا پڑتا ہے. اس میں یہ بھی ہے کہ میرا گھر بھی اپنا نہیں ہے. ابھی میں لاہور میں رینٹ بھی دیتا ہوں, 16,000 روپے گھر کا رینٹ بھی دیتا ہوں. وہ نکال کے خرچے نکال کے میں اپنے اللہ کا شکر الحمدللہ. لیکن اپنے بچوں کو, میری اپنی بیٹی کو میں ابھی چلانے کے مطابق ابھی میں نے سائٹ پہ نا یونیک اسکول جو ٹیچر ہے نا ان کے پاس ٹیوشن بھی بھیج رہا ہوں. اس کی 2500 روپے 3,000 روپے اس کی خالی ٹیوشن فیس بھی دے رہا سر جی یہ تو جوڑا جو آپ لے کے جا رہے ہیں, اور ایک جوڑا میں آپ کو بھی ایک گفٹ دینے لگا ہوں, یہ آپ کے بچوں کے لیے. ٹھیک ہے بس, جوڑا خرید کے لے کے جا رہے ہیں اور یہ جوڑا جیت کے لے کے جا رہے ہیں, کیونکہ آج انہوں نے میرا دل جیتا ہے. مجھے مزہ آیا سن کے کہ ماشاءاللہ ایک بندہ دن رات محنت کر رہا ہے. جوڑا ہم نے کیا دیا ہے, وائلٹ سپلٹ آف لائن پاسبل سپلٹ پیل فیلو انٹو گرین سپلٹ بلو پاسبل سپلٹ پیل فیلو. آپ مارکنگ چیک کریں بیچ کی, اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب میں کرے اور دوبارہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل گرمی تھی, گرمی محسوس ہو رہی تھی. رات کو موسم تبدیل ہوا, ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں, برڈز کو کچھ ٹھنڈ لگ گئی, یہ 2 برڈز مر گئے. یہ میرے اختیار میں تو نہیں ہے نا, تو بھائی یہ دونوں ہم نے دفنا دیے. اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں. ایک ماڑا بندہ, کمزور آدمی جس کی آمدن کم ہے, آپ سے آ کر ڈسکاؤنٹ مانگتا ہے, اشارتاً آپ سے فری برڈ مانگتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو استطاعت دی, دفناؤ بھائی. تو ہم جگرا نہیں رکھتے دینے کے لیے, ہم کہتے ہیں نہیں یار یہ تو وہ سارا کچھ. ہم اپنے اختیار کے بغیر برڈ مروا لیتے ہیں, چاہے وہ 10 لاکھ والا ہو, 5 لاکھ والا ہو, لاکھ والا ہو, بے دردی کے ساتھ پھینک دیتے ہیں کہ لاکھوں روپے کا ایک طوطا مر گیا. لیکن کسی کو چند ہزار روپے والا طوطا فری میں دے کر ہماری جان نکلتی ہے. بھائی میرے پاس آیا, انہوں نے کہا تھا شیخ صاحب ایک برڈ پکڑا ہے, اور وہ برڈ بھی لو برڈ ہے. اور لو برڈ میں سے کون سا؟ یہ ہے پیسٹلینو لگ رہا ہے, لیکن مارکنگ کوئی نہیں, یہ ڈیکینو ہے. جس بھائی یا بہن کا ڈیکینو اڑ گیا ہے وہ مجھ سے رابطہ کرے. سب کہیں گے وہ میرا تھا. اور یار خدا دا خوف کر, لاہور سے اڑ کر مرید کیا ہے, صحیح سلامت پہنچ بھی گیا. یہ اب اس کے اوپر ہوگی قرآن اندازی. اس جوان نے پکڑا ہے نا, اس نے کہ مجھے 1000 روپے چاہیے. اب دیکھو یہ میں خود نہیں رکھ رہا, یہ آپ کے پکڑنے کے. ٹھیک ہے, اگر 24 آورز کے اندر کسی نے دعویٰ نہیں کیا کہ یہ برڈ ان کا ہے, 1 2 3 4, ان 4 جوانوں کے درمیان قرآن اندازی ہوگی. جس کا برڈ نکلے گا اس نے پنڈ ریسٹورنٹ میں دعوت کرنی ہے, اور وہاں پہ مہمان خصوصی عرفان چودھری کو دعوت دے گا. ڈن ڈن. ہاں جدہ برڈ نکلے گا پنڈ ریسٹورنٹ تے دعوت, اور مہمان خصوصی عرفان چودھری. ڈن ہو گیا. صاحب جی میں ساری ویڈیو دیکھ کر انہوں نے لائک بھی کرنا, نال دل بھی دینا. تو یہ ماشاءاللہ ان کا پیار ہے. یہاں پہ NS ایوری پہ ہوتے ہیں. دیکھیں آج الحمدللہ یہ 6 کارگو کے ڈبے جا رہے ہیں, ہونے چاہیے تھے 10. 4 باکسز پوسٹ پونڈ, انہوں نے کہا ہمارے ہاں سردی زیادہ ہے تو آپ 2-3 دن بعد کر دینا. تو ذرا دیکھیں جب سخت ایکسٹریم ویدر کنڈیشنز کے اندر برڈ کی ٹرانسپورٹیشن میں ڈیلے ہوتی ہے, تو یہ جو پچھلا 1-1.5 مہینہ گزرا ہے جس میں سردی بے تحاشا تھی, آپ اس میں ایکسپیکٹیشنز کیا کر رہے تھے؟ آج کا دن اللہ کے فضل و کرم سے بڑا مصروف گزرا ہے. کارگوز ابھی ہونے جا رہے ہیں, اور آج صبح سے ایک مہمان کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا. اور ماشاءاللہ ان کا پیار, ان کا میرے ویڈیوز دیکھنا, تو ہمیں بسا اوقات اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ جو لوگ ہمیں ویوز دے رہے ہوتے ہیں, جو لائکس دے رہے ہوتے ہیں, جو کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں, جو ہمیں دعائیں دے رہے ہوتے ہیں, وہ کتنے مشکل سے پیسے جوڑ کر اس ہابی میں آتے ہیں. لو برڈز بریڈ کروانا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا لو برڈ بیچنا ہے. اور یہ میں آج سے نہیں, پچھلے 5 سالوں سے مختلف ویڈیوز میں کہتا چلا آ رہا ہوں. اور اللہ اکبر, یہ ذرا دیکھے کون ہے.
मुकम्मल है बॉस। तो ये गेट कौन है? रवाना है फैसलाबाद। मैं वीडियो एडिट कर रहा था, चौधरी साहब गाड़ी चला रहे हैं, इन्होंने कहा ये मसरूफ है एडिटिंग में, छुप के चॉकलेट कल्ले खा रहे हैं। चौधरी साहब ये अच्छी बात है नहीं यार, सारी उंजी पई है बॉस है हुन टुटी है। खुदा दा खौफ कर यार। इस वक्त हम हैं फैसलाबाद विद उमर मसूद चौधरी साहब और अन्न दी गल हो रही बस, अन्न तो अन्न करदा रहना। बॉस वो गल पता की है, फैसलाबाद पुंजे दोपहरी खाता कुछ नहीं है, तेरे सामने वो पैटीज खवाई है तो मैनू ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ 2 ਸਾਲ ਉਮਰ ਭਾਈ ਨੇ ਨਾ ਇੱਕ ਮੱਛੀ ਦੀ ਕਿਸਮ ਹੈਗੀ ਹੈ ਲੰਮੀ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸੇ ਖਾ ਜਾਂਗੇ ਨਾ ਅੰਨੀ ਪਾ ਦਾਂਗੇ। ये वो लम्हा था जब भाई ने मुझे कहा कि मैं कल आ रहा हूँ,